अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल कफील की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार और इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब नेक्स्ट एपिसोड में ज़ेबा जामी की शर्त को पूरा करने के लिए अपना खुला का केस वापस लेने वाली है। लेकिन वहीं अब सुबुक भी आगे बढ़कर ज़ेबा के इस फैसले के दरमियान चट्टान की मानिंद खड़ा हो जाएगा, जहां अब सुबुक ही जाकर अपने बाप को उसकी ब्लैकमेलिंग और ऐसी घटिया शर्त का मुंह तोड़ जवाब देने वाला है। तो क्या अब ज़ेबा जमशेद के घर वापस चली जाएगी या फिर सुबुक अपनी माँ के लिए कोई बड़ा फैसला करने वाला है? इस बारे में तफसील से बात करेंगे हम आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि जवेरिया की शादी पर जामी ने आने की जो शर्त रखी थी, वो जवेरिया अपनी माँ को बता देती है कि अब्बू ने मेरी शादी में आने की हामी तो भर ली है, मगर वो ये चाहते हैं कि आप खुला का नोटिस वापस ले लें। इस सीन में ज़ेबा की घबराहट और जवेरिया का जवाब कमाल का था, जहां जवेरिया अपने बाप को साफ मना कराई है कि वो अपनी माँ को इस फैसले से दस्तबरदार होने नहीं देगी। और इसी बात से ज़ेबा अपनी बेटी से बहुत ही ज्यादा खुश भी होती है। माँ बेटी का ये सीन देखकर तो वाकई आंखों में आंसू ही आ गए थे। लेकिन दुनिया दिखावे और मजबूरी के इस बंधन को ज़ेबा जिस तरह से निभाती चली आई है कि कुछ भी सही, बाप तो है ना वो मेरी औलादों का, तो फिर अपनी औलाद की खुशी में उनके बाप का होना भी जरूरी है। अगर जामी इस शर्त पर आएंगे तो मैं खुला का नोटिस वापस ले लूंगी। यही बात बताने के लिए ज़ेबा जामी के पास चली जाती है और बहुत सोचने समझने के बाद उसने यही फैसला किया था कि वो जवेरिया की शादी पर जामी के आने की हर शर्त को कबूल कर लेगी। और यही बात कहने जब ज़ेबा जामी के पास गई तब जामी ने उससे यही कहा कि न सिर्फ खुला का नोटिस वापस लोगी बल्कि तुम घर भी वापस आओगी। और ज़ेबा जामी के इस फैसले को मानकर घर आ जाती है। तभी तो जामी खुशी खुशी अपनी बेटी जवेरिया की शादी में पहुंच जाता है और उसे देखकर न सिर्फ सुबुक को खुशी होती है बल्कि जवेरिया और उसकी बहनें भी खुश हो जाती हैं। और यूं जवेरिया की शादी में अच्छा सा माहौल बन जाता है। और वहीं पर यास्मीन बेगम भी अभी तक ज़ेबा को जामी की जहन्नुम में बसने के लिए दुआएं करती रहती हैं। उन्हीं की वजह से और उन्हीं की जल्दबाजी ने उनकी बेटी के नसीब में ऐसा शख्स लिख दिया जो वो डिजर्व ही नहीं करती थी। अब भी यास्मीन बेगम आलिया से यही कहेंगी कि शुक्र है इस मौके पर जामी ने आकर सबके मुंह बंद कर दिए हैं, मेहमानों के सामने इज्जत रह गई। और देखो जरा बच्चे भी बाप के आने से कितना ज्यादा खुश हैं। बस अब अल्लाह करे कि ज़ेबा और जामी का रिश्ता टूटने से बच जाए। यास्मीन बेगम की ये बातें आलिया को जहर के घूंट की मानिंद लगेंगी और वो यही कहेगी कि बस कर दे अम्मी, खुदा का नाम ले यार, आप अब भी बाजी को उस जहन्नुम में फिर से धकेलना चाहती हैं जहां से वो अल्लाह अल्लाह करके तो निकली हैं। सिर्फ आप ही की वजह से वो आज तक ये सजा भुगतती आई हैं और अब भी आपकी दुआएं उनको फिर से वहीं धकेलने के लिए हैं। आलिया को तो अपनी माँ पर बहुत ही ज्यादा अफसोस होगा और वो वहां से उठकर ज़ेबा के पास स्टेज पर आ जाएगी। बहरहाल यहाँ पर जवेरिया सबकी दुआओं के साए तले अपने माँ बाप के साथ मिलकर और खास तौर पर सुबुक से मिलकर रुखसत होने के बाद ससुराल चली जाएगी। और ज़ेबा भी घर आने के बाद सुबुक, जोया और तानिया को बिठाकर समझाएगी कि शुक्र है अल्लाह का, जवेरिया की रुखसती अच्छे से हो गई, तुम्हारे अब्बू आ गए थे वरना हर एक सवाल ही करता। और ये सब इसीलिए हुआ कि मैं तुम्हारे अब्बू के पास गई थी, उन्होंने जवेरिया से शादी में आने की जो शर्त रखी थी वो शर्त मुझे कबूल करना पड़ी, तभी वो माने थे। और सुबुक जो कि हर कदम पर अपनी माँ के साथ खड़ा है, जिसने अपनी बहनों और माँ के लिए इतना सब कुछ किया, जॉब कर रहा है, अपनी माँ बहनों का सहारा बना हुआ है और सारे मामलात में माँ से मशवरा लेकर चल रहा है। यहाँ पर सुबुक को अपनी माँ की कम अक्ली या फिर उनकी इस बेवकूफी पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाएगा कि ज़ेबा जब बताएगी कि उसने खुला का नोटिस वापस ले लिया है और अपने बच्चों से यही कहेगी कि अब हमें वापस किराए के मकान से अपने घर जाना होगा, तुम्हारे अब्बू अकेले हम सबके बगैर नहीं रह सकते, बस उनकी सजा खत्म करो और मैं भी अपना फैसला वापस ले रही हूँ। यहाँ सुबुक के साथ साथ तानिया और जोया भी हैरान होंगी, जिन्हें अब कहीं जाकर सुकून की जिंदगी और आजादी नसीब हुई थी। वो फिर से अपनी माँ के इस फैसले पर परेशान हो जाएंगी। लेकिन इस बार सुबुक भी पीछे हटने वाला नहीं है। वो जान चुका है कि कोई है जो उसकी माँ को सहारा देना चाहता है और शायद सुबुक को इस बात के बारे में पता चल जाने के खौफ से ज़ेबा पीछे हट रही है और वापस से जामी के घर जाने का इरादा कर लेती है कि कम से कम बच्चे और शौहर बिखरेंगे तो नहीं। और अब की बार सुबुक भी अपनी माँ को ठीक ठाक सुनाएगा कि ये जो फैसला आपने खुद से बिना किसी के मशवरे के कर लिया है ना, मैं अब आपको इससे दस्तबरदार होने नहीं दूंगा और ना ही आप वापस से वहां जाएंगी और ना ही हम जाएंगे।
ٹھیک ہے وہ آ گئے، احسان تھا ان کا، لیکن اس احسان کی یہ قیمت آپ کو چکانے نہیں دوں گا۔ اور یہاں پر زویا بھی یہی کہے گی کہ آپ نے ابو کی بات مان کر اچھا نہیں کیا ہے امی، اب کیا ہوگا؟ یہاں سبک بھی غصے سے یہی کہے گا کہ میں بتاتا ہوں کہ کیا ہوگا، ہم یہاں سے جائیں گے اس گھر میں اور پھر وہی زندگی شروع ہو جائے گی، وہی اذیت، وہی تکلیف، وہی روز روز کے لڑائی جھگڑے، تانے اور ان کی ضلالتیں۔ سبک کافی زیادہ غصے میں آ جائے گا اور زیبا بھی بیٹھی اپنے آنسو صاف کر رہی ہوگی، جبکہ سبک تو اسی وقت اپنے باپ کے گھر چلا جائے گا اور صاف صاف بات کرے گا کہ آپ نے امی سے کیا شرط منوائی ہے، ہم یہاں کسی صورت بھی نہیں آئیں گے کیونکہ ہم اپنی زندگیوں میں بہت زیادہ خوش اور مطمئن ہیں، لہٰذا آپ ہمیں پریشان نہ کریں اور نہ ہی ہماری زندگیوں میں مداخلت کریں۔ آپ امی کو بلیک میل کر کے کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جس طرح سے ساری زندگی پچھلے 22 سال سے آپ کی جی حضوری کرتی آئی ہیں تو کیا ہم بھی وہی کریں گے؟ تو یہ آپ کی بھول ہے، ہم کبھی بھی اس گھر میں واپس نہیں آئیں گے، آپ کو آپ کا گھر مبارک۔ یہاں جمشید اپنے بیٹے کی اتنی لنترانیاں اور ساری باتیں سننے کے بعد انتہائی غصے میں آ جائے گا اور یہی کہے گا کہ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا، ہاں کیا مطلب ہے تمہارا ان ساری باتوں کا؟ وہ عورت تو مجھ سے یہی کہہ کر گئی ہے کہ وہ گھر واپس آنا چاہتی ہے، اور سبک فوراً سے اپنے باپ کی اس غلط فہمی کو دور کر دے گا کہ جی نہیں، وہ نہیں آنا چاہتی ہیں، اگر وہ اب کی بار آنا بھی چاہیں گی تو میں انہیں نہیں آنے دوں گا۔ اور جامی پوچھے گا کہ تم کون ہوتے ہو فیصلہ کرنے والے؟ سبک یہاں پر اپنے باپ کو اس کی اوقات یاد دلاتے ہوئے بتا دے گا کہ وہ کون ہوتا ہے، وہ اپنی ماں کا بیٹا، اس کا سہارا، اس کی امید اور اس کی خوشی ہے۔ وہ اب اپنی ماں کو اس جیسے گھٹیا آدمی کے ساتھ واپس سے تعلق جوڑنے نہیں دے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اور جس طرح سے مجبور کرنے کے بعد آپ نے ان سے یہ بات منوائی ہے، میں بھی دیکھتا ہوں کہ وہ کیسے خلا کا نوٹس واپس لیتی ہیں یا پھر یہاں پر آتی ہیں۔ سبک تو اپنے باپ کی اچھی خاصی کلاس لے کر اپنے آفس چلا جائے گا۔ اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف زیبا بھی اپنی دوست سمیرا سے یہ بات شیئر کرے گی کہ سمیرا میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں کل صبح ہی خلا کا کیس واپس لے رہی ہوں، اور سمیرا یہ بات سن کر حیران رہ جائے گی اور یہی کہے گی کہ زیبا جب فائنلی سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے تو ایک بار پھر سے تم سب کچھ کیوں بگاڑ دینا چاہتی ہو؟ اور یہاں زیبا سمیرا کو بھی جامی کی شرط اور جویریہ کی شادی کے بارے میں سب کچھ بتا دے گی کہ زمانے کے ڈر، خوف اور پھر بچوں کی خوشی میں ان کے باپ کی عدم موجودگی نے مجھے یہ فیصلہ کرنے پر مجبور کر دیا۔ سمیرا ایک بار پھر سے زیبا کو سمجھائے گی کہ تم کو جمشید صرف بلیک میل کر رہا تھا اور وہ صرف اپنی زندگی جو کہ خود اس نے تنگ کر لی ہے اس میں تمہارا ساتھ اسے چاہیے، جبکہ تمہارے بچے اب شاید راضی نہ ہوں۔ لیکن پھر بھی میری ایک بات یاد رکھنا زیبا کہ جب نصیب ایک بار پلٹ کر آپ کے دروازے پر آ کر دستک دے تو دروازہ کھول دینا چاہیے۔ بہرحال اب یہاں پر سبک بھی ایک بہت بڑا فیصلہ کرنے والا ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ جا کر جمال سے ملے اور اس کا شکریہ بھی ادا کرے کہ اس نے جویریہ کی شادی پر جو تحائف بھیجے اور پھول بھیجے، مگر وہ خود نہیں آیا کیونکہ زیبا نے اسے انوائٹ ہی نہیں کیا تھا۔ اب جیسے ہی سبک جمال سے ملے گا تب اسے اس بات کا اندازہ ہوگا کہ جمال نہ صرف ایک بہت امیر کبیر شخص ہے بلکہ اکیلا رہتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہاں پر جمال کے گھر پر زیبا کی کوئی تصویر بھی لگی سبک کو نظر آ جائے، اور اس طرح سے وہ اپنی دوستی پکی کرنے کے ساتھ ہی اسے دعوت بھی دے کر آئے گا، جس کے بعد جمال سمیرا کے ساتھ جیسے ہی زیبا کے گھر دعوت پر آئے گا تو زیبا یہ سب کچھ دیکھ کر حیران رہ جائے گی، اور سبک یہاں پر ہو سکتا ہے کہ اپنی ماں کو راضی کر لے کہ وہ جو سمجھ رہا تھا وہ غلط نہیں تھا، مگر وہ جب جمال سے ملا تو اسے اس بات کا اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کی ماں کی خوشیاں شاید اس شخص کے ساتھ ہی لکھی ہوئی ہیں، اور یوں جمال ہی سبک کو اپنے ساتھ آفس میں جاب بھی دے دے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ زویا اور تانیہ کو بھی ہائر اسٹڈیز کے لیے بیرون ملک بھجوا دے گا، جبکہ جمشید کی زندگی تو ایک اکیلے تنہا گھر میں گھٹ گھٹ کر بیمار لاش کی طرح سے گزرے گی، اور وہ زیبا کے ساتھ بتائے ہوئے لمحے یاد کر کے حسرت و یاس کی امید جگائے دروازے کو تکتا رہے گا کہ شاید زیبا آ جائے، مگر تب تک تو بہت وقت گزر چکا ہوگا، اور زیبا کو بھی اپنا ایک کفیل جمال کی صورت میں مل جائے گا جو کہ نہ صرف اس سے جذباتی اور دلی لگاؤ رکھے گا بلکہ جمال کے ساتھ زیبا کی زندگی بہت زیادہ خوشگوار ہونے والی ہے۔ تو ناظرین، آپ سب میں سے کون کون زیبا اور جمال کو ایک ساتھ دیکھنا چاہتا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی جمشید کا انجام کیا ہونا چاہیے اس بارے میں بھی ضرور بتائیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔